बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी फ़हीम अख्तर मलिक। हम बात करेंगे पीटीआई की इंटरनल जो मामलात हैं, ख़ास तौर पर इमरान खान साहब की रिहाई, मुलाकातें, उनको शिफा हॉस्पिटल मुंतकिल करने के हवाले से पीटीआई के अंदर क्या चल रहा है। बहुत सारी खबरें हैं कि सोहेल खान अफरीदी को मुलाकात की इजाज़त मिली थी, या इमरान खान साहब की बहनों में से एक डॉक्टर नूरीन को मिली थी। फिर अलीमा खानम साहिबा ने एक अलग मौक़िफ़ लिया। फिर सोहेल खान अफरीदी जो है वो कैसे जो है वो बच गए, क्योंकि इंटरनली पिछले 3 हफ्ते अगर आप उठा के देखें तो एक पूरा जो है वो ग्रुप सामने आ चुका था। उनकी जानिब से स्टेटमेंट्स भी आ रही थी, वो अदम एतमाद का इजहार भी कर रहे थे सोहेल खान अफरीदी पर। तो क्या असल में एक्चुअली मुद्दा है क्या, और क्या अब जो है मुहर्रम 10 मुहर्रम जो है वो ख़त्म हो चुका है, अब क्या पीटीआई की जानिब से कोई तहरीक, कोई ऐसी एहतजाज की कॉल जो है वो आ सकती है, और ताकि जो है वो, या अब जो है वो पीटीआई ने मुज़ाहमत की बजाय मुफाहमत का रास्ता आखिरकार जो है वो इस्तेमाल करने का फैसला किया है। तो फ़हीम साहब बताएं जी, ये जो सोहेल खान अफरीदी साहब हैं ये कैसे बच गए? बहुत शुक्रिया। इनके खिलाफ साकिब साहब बड़ा सख्त किस्म का प्लान तैयार कर लिया था। ठीक अली अमीन खान गंडापुर साहब है ना, ठीक। बड़ा ही प्लान तैयार कर लिया था और 30 से 35 के करीब जो बंदे हैं वो पीटीआई के एमपीएस उनको तोड़ भी लिया था। ठीक। 20 से 22 तो इनके अपने तोड़ लोग थे मुराद ही। यह है कि आपने बना लिए देखिए थे? 20 से 22 तो लोग वो थे जो कि इनके साथ थे, अली अमीन के ग्रुप के अच्छा साथ थे। थे, जिसका इन्होंने इजहार जब वो वज़ीर आला थे तब उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा हाउस इस्लामाबाद में एक पार्लिमानी पार्टी के अंदर किया था, जिसकी खबरें भी हमने दी थी। तो 20 से 22 लोग तो उनके साथ पहले ही थे। ठीक। 12 से 13 लोग और उन्होंने ऐड किए। वो इसलिए ऐड किए कि उनको नजरअंदाज किया सोहेल अफरीदी ने अपनी अपनी कैबिनेट में लेने से। कैबिनेट में लेने से। आज फिर ये उन्होंने तासुर देना शुरू कर दिया कि वो इमरान खान साहब की बहुत वो हैं, इमरान खान का दर्द रखते हैं, इमरान खान की रिहाई चाहते हैं। सोहेल अफरीदी साहब भी ये कहते मैं आशिक इमरान हूँ कि मैं जान दे दूंगा, उसकी बात भी मशहूर है। लेकिन बाद में हमने देखा किस तरीके से वो वजारत आला बचाने के लिए कहाँ कहाँ जाते रहे। खैर वो एक बड़ा सख्त किस्म का ना उनके लिए परेशानी की वजह बन गई। फिर सोहेल अफरीदी को किसी ने मशवरा दिया कि जनाब आप जो है ना अली अमीन खान गंडापुर को कमज़ोर करें। ठीक। अली अमीन खान को कमज़ोर करने का क्या तरीका था? मौलाना फजल रहमान थे या कुंडी था, फैसल करीम कुंडी, उन्होंने क्योंकि दोनों मुलाकातें शुरू कर दी। उन्होंने फैसल करीम कुंडी से भी ताल्लुकात बढ़ा लिए। और सोहेल अफरीदी मौलाना। ने मौलाना फजल रहमान के एक दफ़ा घर गए और एक दफ़ा पिशावर में जो मुफ्ती महमूद वहाँ सेक्रेटेरिएट है, ऑफिस है, वहाँ पर गए। तो अंदर की खबर ये थी कि मौलाना फजल रहमान ने कहा है कि आप इजी रहें, आपकी वजारत आला को कोई खतरा नहीं है। ठीक है। क्योंकि 18 वोट जो मौलाना फजल रहमान की जमात की खैबर पख्तूनख्वा में है और 16 के करीब वोट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हैं। चलें, पीपल्स पार्टी को तो जो एस्टैब्लिशमेंट कहेगी वो वैसे ही कर देंगे, लेकिन मौलाना फजल रहमान ने कहा कि आप इजी हो जाएं, आपकी वजारत आला खतरे में नहीं है। और फिर देखें, फिर उन्होंने बजट भी पेश कर दिया, बजट अप्रूव भी हो गया। फिर जब नज़र आया अली अमीन खान के ग्रुप को, फिर जुनैद अकबर के थ्रू वो मौलाना के पास भी गए, जुनैद अकबर के थ्रू उन्होंने वो एक्टिविटीज़ भी की। जो नाराज लोग थे 12-13 उनसे मिले भी, उनसे मिले और उनको मना भी लिया। ठीक है। और जाहिर करते मरते क्या ना करते, मतलब उन्होंने उनको करना ही पड़ा। अब अली अमीन की ये जो चाल थी, ये जो सारे मामला थे, ये जो अटैक था, वो तो उनको न्यूट्रलाइज कर दिया सोहेल अफरीदी ने, थ्रू मौलाना, थ्रू जुनैद अकबर वगैरह वगैरह। लेकिन अब जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान है, वो जो इत्तेहाद है अपोजिशन का, उसके जो सरबराह हैं महमूद खान अचकज़ई साहब, वो नाराज़ हो गए हैं। अच्छा, इस वक्त वो पीटीआई से, और वजह क्या है? वो बताता हूँ, सोहेल अफरीदी से नाराज़ हो गए। अच्छा। वो ये कह रही हैं कि आप मौलाना फजल रहमान के घर क्यों गए हैं, आपने मौलाना फजल रहमान की मदद क्यों ली है? इसमें क्या अर्ज है? कहते पीटीआई की इंटरनल लड़ाई में आपने मौलाना फजल रहमान को क्यों शामिल कर लिया? अच्छा। अगर कोई मामला था भी सही तो आप हमारे इत्तेहाद के थ्रू जाते। ठीक। पीटीआई आगे से कहती है कि हजरत साहब, आपको इमरान खान साहब ने लगभग 1 साल होने वाला है, अपोजिशन इत्तेहाद को 2रा साल होने वाला है, आपको अपोजिशन लीडर बनते हुए साल होने को है, बातचीत का या एहतजाज का इख्तियार की कॉल देना आपको दी हुई है। आप तो कुछ भी नहीं कर रहे, आप कुछ भी नहीं कर रहे। और एक अगर हम किसी के थ्रू हमारी एक हुकूमत को खतरा भी है, अगर उसको बचाने के लिए अगर मौलाना के पास गए भी हैं, तो आपको क्या इशू हो गया? और वैसे भी खैबर पख्तूनख्वा की सियासत में पीटीआई और मौलाना फजल रहमान ही बड़े फरीक है ना।
ANP भी अब तकरीबन ख़त्म हो चुकी है, वहाँ पर पीपल्स पार्टी है जितनी रेलिवेंट नहीं है, तो मौलाना फजलुर रहमान की जमात दूसरे नंबर पर आती है, हर सीट हर नशस्त के ऊपर उनको उम्मीदवार होता है। तो हम उधर अगर चले भी गए तो PTI की तरफ से काउंटर आर्गूमेंट दिया गया, बहरहाल वो उन्होंने नाराज़गी का इजहार किया। और उसके बाद फिर आपको पता होगा वज़ीर ख़जाना से बजट की मंजूरी से पहले तहरीक इंसाफ की एक डेलीगेशन ने मुलाकात की, और उस मुलाकात में राना सनाउल्लाह ने इनको ऑफ़र की कि आएँ बातचीत करें। और अच्छा, गवर्नमेंट की जानिब से ऑफर की गई कि आए बातचीत करते हैं। उन्होंने कहा आएँ आप हमारे साथ बातचीत करें, यही एक रास्ता है इस सारे मसाइल से निकालने के लिए। लेकिन मसला ये है कि PTI ही ये इल्ज़ाम लगाती है कि जब आज से 1.5 साल पहले हमारी मुज़ाकरात हो रहे थे, तो हम जब इनको कहते थे तो ये ऑफ द रिकॉर्ड हम जब कहते थे कि हमारी इमरान खान से मुलाकात करवा दें, तो ऑफ द रिकॉर्ड ये कहते थे कि नहीं जी साढ़े पास तक खेल नहीं है कि ऐसी मुलाकात करा दी है। तो जिनके जो मुलाकात नहीं गवर्नमेंट करा सकती या जो मुज़ाकरात करने वाले, वो कैसे फिर सर अब बात यह है कि अब एहतजाज भी तो ये नहीं कर रहे हैं ना, एहतियाज नहीं कर रहे। ठीक हो गया ना, आप लड़ाई कर रहे हैं ना कॉल दे रहे हैं, और जाहिर है फिर आप जिस इंट्रो में कहा कि अब मफाहमत ही का रास्ता इख्तियार करना पड़ रहा है PTI को, तो वो PTI तो अब तैयार है, मुकम्मल तौर पर तैयार है। इशू ये बना हुआ है जगह का कि किस जगह के ऊपर बैठकर वजीर आजम के साथ उन्होंने मुलाकात करनी है। ठीक, राना सनाउल्लाह ने कहा कि वजीर आजम से मुलाकात करें, ठीक। तो असद कैसर साहब ने आगे से कहा कि वजीर आजम हाउस तो हम नहीं आएंगे, ठीक है। उन्होंने कहा वजीर आजम के चैम्बर पार्लियामेंट में उधर भी नहीं आएंगे। फिर राना सनाउल्लाह ने कहा कि क्यों ना स्पीकर का चैम्बर जो है हम सबका कॉमन चैम्बर है, उधर आ जाएं। तो उधर कहते हैं कि फिर हम अचकज़ई साहब से पूछेंगे, फिर आपको बताएंगे। अब अचकज़ई साहब ने जवाब देना है, लेकिन इस दौरान बहरंग बलोच की गिरफ्तारी होती है और फिर मामला होते हैं, अचकज़ई साहब और स्पीकर के दरमियान टसल एक पड़ती है, कौमी असम्बली में एक दूसरे को जवाब देते हैं। तो अब कहानी फिलहाल ये मुज़ाकरात वाली रुकी हुई है, क्योंकि 9-10 मुहर्रम आ गया, तो अब अगला जो हफ्ता है, इस हफ्ते में कुछ डेवलपमेंट्स हो सकती हैं। और ज़राए से ये खबर भी सामने आई थी, जो तहरीक इंसाफ के एक इंतहाई आला ओहदे के ऊपर मौजूद शख्सियत हैं, उन्होंने ये बताया था कि हमें बल्कि सुहेल अफरीदी साहब को यह ऑफ़र आई थी जब सुहेल अफरीदी, बैरिस्टर गौहर और मोहसिन नकवी की मुलाकात हुई थी। तो उस मुलाकात में, लेकिन ये सारे तरदीदें ही करते हैं, नहीं मुलाकात हुई थी, अच्छा हुई थी, मुलाकात हुई थी, और उसकी तो तस्दीक अलीमा खानम ने भी अपने ट्वीट के जरिए भी कर दी थी। तो उस मुलाकात में सुहेल अफरीदी की मुलाकात तय पा गई थी कि इमरान खान साहब से उसकी मुलाकात करा दी जाएगी। ठीक, लेकिन हाँ, साथ में इनकी एक जो बहन है खान साहब की, डॉक्टर नौरीन खान साहब, डॉक्टर उज़मा है, नौरीन खान साहब, उनका नाम भी था कि वो भी जाएंगी। लेकिन बीच में एक बड़ी बहन की एंट्री हो जाती है, अलीमा। वो कहती है कि सबके सामने आप जाएं, इस रास्ते से जाएं, उधर से जाएं, फिर वो कहानी जो है वो किसी और रुख पे चली जाती है, मामला रुक जाता है, मामला वहीं का वहीं रुक जाता है। तो वो जो लोग कह रहे हैं कि इमरान खान की सुहेल अफरीदी के साथ मुलाकात हुई है, वो गलत है। ठीक, वो नहीं हो सकी। अच्छा, मुलाकात नहीं हुई, लेकिन तय पा गई थी। बीच में एक करैक्टर की वजह से वो मुलाकात जो है वो खराब हो गई और वो मुलाकात नहीं हो सकी। अच्छा, ये बताएं, बैरिस्टर सैफ का नाम दोबारा चल रहा है। अच्छा, बैरिस्टर सैफ जो है नाज़रीन, वो शख्सियत हैं जो मुझे बड़ी अच्छी तरह याद है कि ये फरवरी का 8 फरवरी से 7 दिन पहले पहली दफ़ा इनको अडियाला जेल में देखा गया था। ये 3 फरवरी 2024 की बात है, और ये इन हालांकि वहाँ पे वकीलों की और लोगों की एंट्री नहीं हो रही थी, इनकी बड़ी स्मूथ एंट्री हुई और ये सुबह से शाम तक वहाँ पे रहे थे। पहली दफ़ा इनको देखा गया। फिर जब ये तर्जुमान थे KP गवर्नमेंट के, मुशीर थे, तो उस वक़्त इनकी गाड़ी जो है ना वो अडियाला जेल पहुंचती थी तो दरवाजे खुलते जाते थे, मतलब एक बाहर का गेट है, एक अंदर का गेट है, सब कुछ तीसरे जगह पे जाके मुलाकात होती थी। तो ये वाहिद थे, मतलब बैरिस्टर गौहर, फैमिली, वकील सारे साइड पे कर दें, ये वाहिद थे, कभी मुलाकात में इनके यहाँ रुकावट नहीं आई। तो अब दोबारा इनकी मुलाकात, और ये इनके वाले से ये एक तासुर है, और ये यकीनी तौर पर वो खोल के भी कहते हैं मामलात कि उनके एस्टेब्लिशमेंट के साथ चीज़ें बहुत करीब की हैं। तो उनकी मुलाकात का दोबारा तज़किरा आया, और बल्कि खबर ये जो एयर वाइब पे आई है कि वो जी नईम साहब ने दी है कि उधर से इमरान खान साहब और बुशरा बीबी ने ये कहा है कि हम मिलना चाहते हैं बैरिस्टर सैफ से। तो आपके पास PTI के इंटरनली ये बताया जा रहा है कि PTI के इंटरनल फैक्टर जो है वो मुखालफत कर रहे हैं इसकी, इस तरह की कैसे मुलाकात है इनकी वजह? अब देखिए ना, बैरिस्टर सैफ साहब एक ऐसे करैक्टर हैं, वो जब चाहें तहरीक इंसाफ के का हिस्सा बन जाते हैं, जब वो चाहें वो एक जो मुज़ाकरात की कमेटी बनी हुई है, पता नहीं क्या है, फवाद चौधरी साहब वाली, वो उसके अंदर भी बैठे होते हैं। अच्छा, फिर वो जब चाहें अली अमीन के साथ भी हो जाते हैं, वो जब चाहें एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भी हो जाते हैं।
تو وہ ایک ایسے کریکٹر ہیں جو بڑے ڈوبیس قسم کے ہیں, ان کا نام عجیب سا ہے. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب نے ان کو میسج دیا ہے, تو مجھے یہ بتائیں کہ جب سے خان صاحب جیل کے اندر ہیں کتنے دفعہ میسیجز ان کے باہر آئے ہیں؟ نہیں اس طرح کوئی میسیج نہیں آتے کہ فلاں بندہ ملے مجھے, فلاں بندہ آ کے ملے, اور وہ بھی اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ جناب. تو مطلب نہ ان کو فیملی تک رسائی دی جا رہی ہے, 5 دفعہ ان کی آنکھوں کو انجیکشن لگایا جا چکا ہے, 5 دفعہ عمران خان صاحب کی فیملی کو نہیں انفارم کیا گیا, نہ بہنوں کو نہ. حالانکہ آپ کو یاد ہوگا یہ شروع میں طارق فضل چودھری یا کسی کا مجھے یاد پڑتا, انہوں نے کہا تھا کہ 3 انجیکشنز ہوں گے جی, مطلب پھر وہ 5 ہو گئے ہیں, پھر وہ 5 اب 5 ہو چکے ہیں, 5 ہو چکے ہیں, مطلب 3 لگے تو 5 کیوں ہوئے, اس کی وجہ تو بتانی چاہیے تھی جی. تو مطلب یہ کہ 5 انجیکشن کے وقت نہ ان کے ذاتی معالجین تک خان صاحب کو ایکسیس دی جا رہی ہے, نہ ان کے وکلاء تک ایکسیس دی جا رہی ہے. سپریم کورٹ ہائی کورٹ آرڈر بھی کر دیتے ہیں تو بھی امپلیمنٹیشن اس کی نہیں ہوتی. تو یہ کیسا میسج آیا ہے کہ جناب صاحب صاحب آپ آئیں, اسپیشلی آپ آئیں اور آ کے ملاقات کریں. دیکھیں یہ بیرسٹر صاحب جو ہے نا, یہ علی امین خان صاحب کے بہت ہی قریبی تھے. علی امین صاحب کی ایک جو آپ کو ہم پہلے ڈسکس کیا کہ سہیل افریدی کو ہٹانے میں وہ ناکام ہوئے ہیں, تو انہوں نے ایک پیشکش کی تھی کہ میں ملاقاتیں بحال کروا دیتا ہوں, لیکن وہ ملاقاتیں بھی بحال نہیں ہو سکی تھیں. ہو سکتا ہے یہ اس سینس میں کرانے کی کوشش کی جا رہی ہو کہ مجھے وزارت اعلیٰ مل جائے گی یا بڑی معاملات ہو جائیں گے. لیکن ایک چیز بیہائنڈ دا سین یہ چل رہی ہے کہ کچھ نہ کچھ سپیس اب دینی ہے. اچھا, پولیٹیکلی یہ ڈیسائیڈ کیا گیا ہے حکومت کی طرف سے کہ سپیس کچھ نہ کچھ تحریک انصاف کو دینی ہے, اور اگر بیرسٹر سیف کے ذریعے ہی بات چیت چلوانی ہے, ہو سکتا ہے یہ میسج اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے آیا ہو کہ آپ آئیں خان صاحب سے آپ ملاقات کر لیں. ٹھیک ہو گیا. تو خان صاحب کی طرف سے میرے خیال میں اگر وہ بلاتے تو اپنے کسی وکیل کو بلاتے, یا فیملی میں سے کسی کو بلاتے, یا کسی پارٹی میں سے کسی کو بلاتے. بیرسٹر سیف کے اوپر ٹرسٹ کرنا میرے خیال میں یہ ایک ایسی کنفرم قسم کی سٹوری ہے. آخری سوال کہ یہ گورنمنٹ, میں نے دیکھا ہے تارڑ صاحب اٹھتے ہیں, کبھی رانا ثناءاللہ اٹھتے ہیں, کھڑے ہوتے ہیں پارلیمنٹ کے فلور پر, وہ جو کہتے ہیں جی ہم نے 1000 دفعہ ان کو کہے آئیں ہمارے ساتھ بیٹھیں ملاقات کریں. آپ نے پہلے بھی اس کو بتایا. اب یہ بتائیں کہ آپ کو لگتا ہے کہ آئندہ آنے والے 1 ہفتے 2 ہفتے 3 ہفتوں میں جو اچکزئی صاحب ہیں ان پر بہت اعتراض ہے کہ وہ 1 سال ہو گیا ہے, وہ کرسی انہوں نے لے لی, وہ عہدہ انہوں نے انجوائے کر رہے ہیں وہ عہدہ, لیکن یہ ہے کہ وہ کچھ کر نہیں سکے. تو وہ جو مذاکرات ہے کہ پرائم منسٹر سے ملاقات ہے, وہ ملاقات ہو جائے گی, کیونکہ ایک جو ہے وہ ان پہ بھی ایک اعتراض تو آتا ہے نا کہ اگر آج سے 10 دن پہلے انہوں نے آفر کی تھی تو 10 دن یہ کیا کر رہے ہیں, مطلب کیا سوچ رہے ہیں, کیا اچکزئی صاحب بھی ادھر ہی ہوتے ہیں, اسد قیصر بھی ادھر ہی ہوتے ہیں, جنید اکبر بھی ادھر ہوتے ہیں, کہ پوچھ کر بتائیں گے, کس سے پوچھ کر بتائیں گے؟ ٹیلی فونیکلی بھی ہو سکتا ہے, فزیکلی ملاقات 1 منٹ کا کام ہے اسلام آباد میں ہو سکتی ہیں, تو سیم ڈے بھی اس میں ڈیسیژن ہو سکتا ہے. سر کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. تو کیا ڈیلے کی وجہ کیا ہے؟ اس نے کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. دیکھیں عمران خان صاحب نے علامہ راجہ ناصر عباس اور ان کو اپوزیشن لیڈر اچکزئی صاحب کو اس لیے لگایا تھا کہ تحریک انصاف کے بندہ اگر وزیر اعظم سے یا حکومت کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے تو یہ ہمارے اتحادی ہیں, یہ بیٹھ جائیں گے, ان کو کوئی پرابلم نہیں ہوگا. اور یہی اچکزئی صاحب وزیر اعظم شہباز شریف سے کم از کم کی 5-6 دفعہ مسافہ کر چکے ہیں پارلیمان کے اندر, فلور کے اندر آتے ہیں, وہ ملتے ہیں. اسی طریقے سے علامہ راجہ ناصر عباس کی بھی ملاقاتیں ہوئی ہیں, حکومتی وزراء کے ساتھ روز ہوتی ہیں. اب آفر آئی ہوئی ہے, بھائی آپ کریں, آپ اس کو ایکسیپٹ کریں, ریجیکٹ کر دیں. نہیں ریجیکٹ والی تو کہانی ہی نہیں ہے. آپ سر دیکھیں 1 سال اور چند مہینے بلکہ 5-6 مہینے ہو چکے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کو غیر آئینی طور پر مسلط ہوئے. جی آپ نے لگوانا ہے نا. بالکل. آپ خط بھی نہیں لکھ رہے, کچھ بھی نہیں. آپ ملاقات کا آپ کو ملتا ہے تو آپ ان سے وزیر اعظم سے کہیں کہ یہ کہ آئینی ذمہ داری ہے ہماری, ہم نے نیا الیکشن کمیشن تعینات کرنا ہے. آپ کیوں نہیں تعینات کر رہے؟ آپ وہ آئینی معاملات جو پی ٹی آئی کے لیے سر درد بنے ہوئے ہیں اس کے اوپر بھی تیار نہیں ہوتے. ایک میں آپ کو واقعہ سناتا ہوں اچکزئی صاحب کا. ابھی چند دن پہلے جو قومی اسمبلی کا اجلاس ابھی ختم ہوا ہے, بجٹ سیشن میں ایک قرارداد پیش ہوئی. جب مذاکرات ہوتے ہیں امریکہ اور ایران کامیاب ہو جاتے ہیں ایران پاکستان کے رول پہ, تو اس میں حکومت کی اور آرمی چیف یا فیلڈ مارشل کی کا بھی نام لکھا جاتا ہے اپریسیشن کے لیے کہ ہم ان کو بھی اس کو کیا کہتے ہیں تہنیتی قرارداد جو ہے وہ منظور کی قومی اسمبلی نے. پی ٹی آئی نے غیر مشروط حمایت کا اعلان کیا پہلے اپوزیشن لیڈر نے, پھر کہا کہ ہمارا ایک معاملہ ہے, انہوں نے کہا مشورہ کر لیں. جب انہوں نے مشورہ کیا اس میں پی ٹی آئی کے ایم این ایز بھی, تو وہ کہہ رہے تھے کہ یار عمران خان صاحب کی ملاقاتوں کی پابندی ختم کرانے کی بات کریں, فیملی تک ایکسیس دیں, معالجین تک ایکسیس دیں, یہ والی بات کریں نا اس میں کہ وہ کروا کے دیں ہمیں. جناب نے پتہ کیا کیا اچکزئی صاحب نے؟ اچکزئی صاحب نے کوئی نہیں ذکر کیا عمران خان کا, تحریک انصاف کا, اس کے اوپر جو کچھ ہو رہا ہے, خان صاحب کی ملاقات ہوئی, علاج کسی کی,
کی بات نہیں کی. انہوں نے کہا اقبال افریدی کی آپ نے رکنیت کیوں معطل کی ہے؟ اچھا انہوں نے بتایا, وہ بس پیچھے والے کہتے ہیں کہ یہ مطلب یہ کہ جگزیر صاحب نے آگے سے کہا کہ اقبال افریدی کی آپ نے رکنیت کیوں معطل کی, مطلب یہ قرارداد کی جو حمایت کے بدلے انہوں نے اقبال افریدی کی جو رکنیت کی بحالی مانگی, اور وہ اگلے 2-1 دنوں بعد رکنیت بحال ہو گئی. پھر وہی اقبال افریدی گلے پڑے ہوئے پی ٹی آئی کے آپس میں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اچکزئی صاحب کو یہ اختیار تو دیا گیا ہے, لیکن اچکزئی صاحب اس اختیار کو ایکسرسائز نہیں کر رہے ہیں. ٹھیک بھئی آپ وزیر اعظم خود ٹیلی فون کر دیں, آپ کے نواز شریف کے ساتھ تو رابطے ہیں, کر دیں آپ کی کیا تکلیف ہونی ہے. آپ پھر اعتراض کرتے ہیں, مولانا کے پاس جاتے ہیں. اس وقت حقیقت میں آپ کو میں بات بتاؤں, آزاد کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے, جو کچھ ایشوز چل رہے ہیں ایکشن کمیٹی کے ساتھ, ایکشن کمیٹی رابطہ کرتی ہے کس سے؟ مولانا سے. مولانا میڈیشن کا کردار ادا کرتے ہیں. مولانا کی میڈیشن چل رہی ہے, ہو سکتا ہے آگے جا کے کامیاب بھی ہو جائے. اسی طریقے سے جو بھی معاملہ ہوتا ہے وہ اس وقت اپوزیشن کا کردار تو مولانا فضل الرحمان. لوگ مجھے ظاہر گالیاں تو دیں گے کہ میں مولانا کی بڑی تعریف کروں, لیکن حقیقت یہ ہے کہ اچکزئی صاحب نظر ہی نہیں آ رہے. وہ اپنے آپ کو ریلیونٹ کر کے سائڈ پہ وہ نکر میں بیٹھ گئے ہیں. آپ آگے بڑھ کر آپ کردار ادا کریں, آپ الیکشن کمیشن ہٹوا گئے, آپ کی بڑی کامیابی ہوگی. بہرحال یہ آپ نے بڑا پوائنٹ بتایا ہے کہ یہ جو قرارداد کی جو حمایت کے بدلے انہوں نے اقبال افریدی کی وہ رکنیت کی بحالی اور پھر جو ہے وہ پی ٹی آئی کی پارلیمانی پارٹی نے ان کی رکنیت جو ہے وہ معطل کر دی. تو بہرحال ایک عجیب ایک جو ہے وہ گڑماس سا مچا ہوا ہے. تو لگ یہ رہا ہے کہ یہ مزاحمت کی طرف نہیں جائیں گے, مفاہمت کا راستہ ہی اختیار کریں گے. اب مزاحمت کی طرف نہیں جائیں گے, پیچھے بھی وجہ یہ ہے کہ وہ تھک چکے ہیں ایسے لگتا ہے. وہ ایک دفعہ اچکزئی صاحب کے ساتھ ہم ملنے گئے, ہم 2-3 لوگ, تو اچکزئی صاحب وہ 26 نومبر کی نا وہ برسی آ رہی تھی, اس سے پہلے ہم گئے. اچکزئی صاحب آپ میں نے پوچھا کہ سر کال دیں گے, کہتے کیوں, میں بچے مر گا ہوں. میں نے کہا تسی کر لو سیاست بھیجا. تو بہرحال یہ صورتحال ہے. آپ کو مزید بھی ہم اپڈیٹ کریں گے. بہت شکریہ فہیم اختر صاحب. تو آپ اس پہ فیڈ بیک دیجیے گا. اللہ حافظ.